बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। मैं हूं सुमेरा खान और आज एक बड़ी अनोखी और बड़ी दिलचस्प खबर आपको सुनाते हैं कि भारत की जो मिलिट्री एकेडमी है देहरादून में है और इंडियन मिलिट्री एकेडमी IMA के नाम से उसको जाना जाता है। 3 और 4 मार्च की दरमियानी शब को वहाँ पर क्या हुआ था और कौन से कैडेट्स थे जिनको जेंटलमैन कैडेट कहा जाता है। जेंटलमैन कैडेट वो टर्म होती है जो कि इस एकेडमी में आने वाले जो फ्रेश ग्रेजुएट्स होते हैं उनको ये टर्म दी जाती है। एंड वाई दिस टर्म इज़ अलॉटेड टू देम, वो इसलिए कि वहाँ का एक सिक्योरिटी प्रोटोकॉल, एक कल्चर प्रोटोकॉल और इसके अलावा एक तहज़ीब जो एक सिविलिटी का कल्चर जो उनको सिखाया जाता है। एंड इट्स फॉर एवरी कंट्री जहाँ जहाँ मिलिट्री एकेडमीज़ होती हैं एक कल्चर उनका मिलिट्री का होता है कि जो सिविलियन जाते हैं वहाँ पे सारे जितने भी लड़के जाते हैं लड़कियाँ जाते हैं तो उनको मिलिट्री कल्चर से मुतारिफ़ कराया जाता है और उनको जेंटलमैन कैडेट का, अगर हम IMA की बात करें तो जेंटलमैन कैडेट का नाम दिया जाता है। अब वहाँ पर 3 और 4 मार्च की शब को क्या हुआ वो आपको बताते हैं कि IMA की हिस्ट्री में पहली मर्तबा ऐसा वाक़या हुआ कि शायद उसके लिए अभी इंक्वायरी में भी प्रोब जो अब की जा रही है मिलिट्री हाईएस्ट मिलिट्री ऑफिशियल्स की जानिब से, उनको भी काफ़ी मुश्किलात दरपेश आ रही हैं कि इस वाक़े को कैसे कवर किया जाए। सुनने में आया है और हमने इतना इंतज़ार भी इसलिए किया इस ख़बर के हवाले से वीडियो बनाने में कि हमें कुछ ऐसी मालूमात मिल जाएं जो आपके साथ शेयर की जा सकें और ऑथेंटिक भी हों। जो इनके काफ़ी बड़ी एकेडमी है, काफ़ी बड़े रकबे के ऊपर मुहित है और इसका एक जिम्नेज़ियम है, होशियार सिंह जिम्नेज़ियम जिसको कहा जाता है, वहाँ ये वाक़या हुआ। और कुछ जो हमें इतलात आई उसके मुताबिक कुछ अफ़गानी, कुछ ताजिक, कुछ उज़्बेक और कुछ और कैडेट्स थे जिन्होंने जिनका एक दे वेंट इनटू अ हीटेड डिबेट, एक आर्ग्यूमेंट हुआ उनका भारतीय अपने काउंटर पार्ट्स के साथ यानी भारतीय GCs के साथ। और उस का अंजाम ये हुआ कि इस वक्त 3 जो इंडियन कैडेट्स हैं वो ICU में हैं और हॉस्पिटलाइज्ड हैं। इस हवाले से इनके अपने मीडिया की भी काफ़ी ख़बरें हैं। मगर हैरत की बात यह है कि भारतीय जो मिलिट्री ऑफिशल्स हैं गो कि इस तरह का वाक़या कभी उसकी हिस्ट्री में आया नहीं। बकौल लेफ्टिनेंट जनरल मारूफ रज़ा जो कि ख़ुद वहाँ पे लेफ्टिनेंट जनरल है और वो 1990s से पहले के कुछ 3-4 वर्षों में IMA को हेड भी कर चुके हैं, उनके बकौल ऐसा वाक़या कभी पेश नहीं आया। और ये बहुत एक शॉकिंग और कंसर्न की का इसको कहा जा सकता है वाक़या कि ये क्यों पेश आया इंडियन मिलिट्री एकेडमी में। मगर जो मेडिकल एक्सपर्ट्स हैं वो इस वक्त कह रहे हैं कि भारतीय GCs की हालत इतनी ख़राब थी कि उनमें से एक को 15 टांके आए हैं, एक का जबड़ा मुकम्मल टूटा हुआ था, एक के माथे पर गहरा ज़ख़म है और एक की कमर पर बहुत शदीद चोट आई है, यानी वी कैन कॉल इट लाइफ टाइम इंजरीज। और वो कैडेट्स जो इस वक्त एक बहुत ही नाजुक अपनी ट्रेनिंग से प्री कमीशन ट्रेनिंग से गुजर रहे थे उनके लिए तो ये चोट और ज़ख़म बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। और कैसे क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि इन इंजरीज़ को बहुत ज़्यादा इवेल्यूएट किया जाता है दौरान ट्रेनिंग भी और फिर उनके ताहयात इसके लिए मसले आ सकते हैं। अब इन कैडेट्स को किस चीज़ से मारा गया है ये आपको बताते चलें कि वो इतने हॉरिफाइड थे, इतने शॉक में थे कि जितना वो बोल सके उसके मुताबिक जो हमें इतलात बताई गई हैं, हमें मालूमात दी गई हैं, उन्होंने कहा कि हमें ऐसा लगा कि जब उन्होंने हमें डंडों, पत्थरों और ईंटों से मारना शुरू किया तो हमें लगा कि जैसे हम जिनों भूतों से लड़ रहे हैं। लाइक उनके खौफ का ये आलम था भारतीयों का कि उन्होंने कहा कि हमें ऐसा लगा कि हम बारबेरियंस को ट्रेनिंग दे रहे हैं और ये कौन सी मखलूक थी जिसके साथ हम लड़ रहे थे, हमें बिल्कुल अंदाज़ा नहीं हुआ क्योंकि उनके हाथ में जो आ रहा था वो हमें मार रहे थे। इस लड़ाई की वजूहात क्या थी? इस लड़ाई की वजूहात ये थी कि इंडियंस ने, पहले तो हमें सुनने में आता था कि रेप और ख़वातीन की तज़हीक, उनसे बदतमीज़ी, राह चलते बाज़ार में लड़कियों को छेड़ देना, उनके कपड़ों को वजूहात बनाकर उनको जलील करना, ये सिर्फ भारतीयों का अपने मुल्क में ही वतीरा नहीं है। मैं सबको इसमें गुनाहगार नहीं ठहराती, मगर इंटरनेशनली भारत में ख़ास तौर पे दिल्ली का नाम अगर लिया जाता है तो दिल्ली को एक रेप हेवन का नाम दिया जाता है क्रिमिनल मास्टरमाइंड्स की जानिब से कि रेपिस्ट की जन्नत बनता जा रहा है। ख़ास करके निर्भया केस के बाद से तो इसके ऊपर बहुत ज़्यादा सवालिया निशान उठते हैं कि भारत में जो एक रेप वाला क्राइम है वो बजाय काउंटर होने के वो मज़ीद बढ़ता जा रहा है।
اب یہاں وجہ یہ تھی کہ ان جی سیز نے، انڈین جی سیز نے اپنے کاؤنٹر پارٹس جو افغانستان کے تھے، جو تاجکس تھے اور کچھ ایک دو اور ملکوں سے تعلق رکھتے تھے، ان کی خواتین کے جسموں کے اوپر کو بات کرنا شروع کی، ان کی فزیک کے، ان کی خوبصورتی کے. اور افغان جو کیڈٹ تھا وہاں پہ بقول جو اینی شاہدین ہیں جو اپنا ریکارڈ کرا چکے ہیں بیان ابھی تک انکوائری کمیٹی کے سامنے، بقول ان کے کہ یہ بھارتی کیڈٹ سے شروع کیا معاملہ اور انہوں نے ان کی خواتین کے لیے کچھ نازیبا الفاظ کہے، اور افغانستان کے کیڈٹ کو یہ کہا گیا کہ تم لوگ تو پلتے ہی ہمارے ٹکڑوں پر ہو. تو یہاں سے یہ اس اکیڈمی کا احسان جو ہے وہ اپنے اوپر یاد رکھنا. یہاں آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب تک کوئی 3000 اگر ہم رفلی جائزہ لیں تو 3000 تک جو ہے فورن کیڈٹس ٹریننگ پا چکے ہیں آئی ایم اے سے. آئی ایم اے نو ڈاؤٹ ایک بڑا شاندار ادارہ ہے، اس میں قطعاً کوئی دو رائے نہیں ہے، مگر اب اس واقعے کا ہونا، مودی گورنمنٹ، مودی رجیم پہلے ہی ان واقعات کی وجہ سے بہت مشہور ہو چکی ہے، طرح طرح کے واقعات جنم لے چکے ہیں. کشمیر کا 371 تو ایک جگہ رہ گیا، ان کے اپنے شہریوں کے لیے امینڈمنٹ ایکٹ آ گیا، لوگوں کو انہوں نے آئزولیشن سینٹرز میں ڈال دیا، کنسنٹریشن سینٹرز میں ڈال دیا، خود ساختہ جیلوں میں ڈال دیا، کچھ کو نکال دیا، کچھ کو بارڈر پر سڑنے مرنے کے لیے چھوڑ دیا. اب ملک کا سب سے پریسٹیجیس ادارہ انڈین ملٹری اکیڈمی وچ از فیمس فار اٹس ڈسپلن ورلڈ وائڈ، آئی ووڈ ایڈمٹ دیٹ، کیونکہ میں خود جو ملٹری اداروں کے ساتھ اگر ہم ایز اے جرنلسٹ کام کرتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ ان اداروں میں کتنی سختی سے ڈسپلن کی پابندی کرائی جاتی ہے اور کن کن سخت مراحل میں سے گزارا جاتا ہے ان کو. وہاں پر ایسے واقعات کا ہونا کہ آپ کا کیڈٹ جو ہے وہ ایک دوسرے ملک کی عورت کی تضحیق کر رہا ہے اور پھر ایک دوسرے ملک کا جو کہ اس وقت ایک جنگ کے حالات سے گزر رہا ہے، افغانستان اس وقت بہت مشکل حالات میں سے گزر رہا ہے، اور اگر ان کے لوگ ہمارے ہاں یا انڈیا میں یا کہیں اور ٹریننگ پاتے ہیں تو اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے کہ ہمارا ان پر احسان ہے. وہ اتنے ہی آپ کے لیے قابل عزت ہیں جتنا ہمارے اپنے ملک کے لوگ ہیں. یہاں پر سب سے افسوسناک امر یہ تھا، اور دوسرا افسوسناک امر یہ ہے کہ انڈین ملٹری اکیڈمی اس چیز کو مسلسل کور کرنے کی کوشش کریے. یہ نہیں کرنا چاہیے، اور یہ کہیں بھی ہو تو اس کو ایک ایگزامپلری ایکشن بنانا چاہیے. آپ ان جی سیز کو جنہوں نے اپنے کاؤنٹر پارٹس کو ذلیل کیا، بدتمیزی کی اور پھر اس کے بعد ان کو مارنے کی کوشش کی، ان کو بھی نشان عبرت بنائیں تاکہ آئندہ کوئی اپنے کسی ساتھی کی، خاص طور پہ اپنے یونیفارم ساتھی کی بالکل اس طرح سے اس کا مذاق نہ اڑائے، اس کے ملک کا مذاق نہ اڑائے. اسپیشلی مائی سپورٹ وڈ بی فار دی افغان گائز. اوبویسلی وہ ہمارے بالکل ایسے بھائی ہیں جیسے ہمارے اپنے ملک کے لوگ ہیں. تو یہاں پر ان کو ڈسپلنری ایکشن لیتے ہوئے ان کو یا تو جو ٹرم ڈیلیز کی ایک پنشمنٹ ہوتی ہے وہ دینی چاہیے، یا پھر ایسے لوگوں کو ٹرمینیٹ کیا جائے، کیونکہ اس طرح کا مائنڈ سیٹ رکھنے والے لوگ قطعاً یونیفارم کے لائق نہیں ہیں، چاہے وہ ہمارے ملک میں ہو چاہے آپ کے ملک میں ہو. اور ہمارے آرمی میں اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ایک ڈسپلنری ایکشن کی جو ایک روایت ہے وہ زندہ ہے اور وہ ہمیشہ رہے گی، کہ ہمارے ہاں اس طرح کی چیزوں کو برداشت نہیں کیا جاتا، اور ایسی لاٹ کو پی ایم اے میں یا پہنچنے سے پہلے ہی سائڈ پہ کر دیا جاتا ہے، اور یا پی ایم اے میں ہی اگر دیکھا جائے کہ ان کے مزاج میں ایسی کچھ چیزیں ہیں تو ان کو ہٹا دیا جاتا ہے. اسی لیے متی اللہ جان جیسے لوگ بھاگ جاتے ہیں. پھر تو آگے اگر چلیں تو ابھی اس کے اوپر کمیٹی جو ہے اس کی تشکیل دی گئی ہے، انکوائری کمیٹی. وہ اپنی فائنڈنگز کب تک دیتی ہے یہ ابھی اندازہ نہیں ہے. اور یہاں پر یہ بھی ایک زخمی کیڈٹ کے منہ سے سنا گیا. اس میں بائی دا وے بتا دیں 16 سے 17 لوگ بہت شدید زخمی تھے، اور زیادہ تر وہ ہیں جنہوں نے اپنے افغان اور تاجک بھائیوں سے مار کھائی ہے. تو یہ ایک بہت بڑا واقعہ ہوگا آئی ایم اے کے لیے اور آئندہ آنے والے وقتوں کے لیے، کہ وہ اپنے کیڈٹس کی ذہن سازی کریں، ان کے ذہن کو ٹھیک کریں، نہ کہ انہیں مزید موقع دیں کہ وہ دوبارہ ایسے واقعات کرنا شروع کریں. تو آج کے لیے اتنا ہی. اور آئی ایم اے سے یہ بڑی خبر تھی جس کو بھارتی میڈیا نے بھی اتنا ہائی لائٹ نہیں کیا، لیکن ہیٹس آف ٹو فیو انڈیپینڈنٹ میڈیا آؤٹلیٹس ان انڈیا کہ جنہوں نے اس کے اوپر بات بھی کی اور اس کو پبلش بھی کیا. تو آپ سے کل دوبارہ ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ کسی اور اچھے سبجیکٹ کے ساتھ. اپنی رائے سے آگاہ رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور مجھے اور میرے بچوں کو دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.